बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी पॉडकास्ट के साथ मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जुपिटर ट्रांजिट 2023 से 2024 तक आपकी ज़िंदगी पे क्या असरात मुरतब कर रहा है। ये सैयारगान अल्लाह के खादिम आसमान पे उसके ग़ुलाम हैं जो अल्लाह की दी हुई ताकत और तासीर से हमारी ज़हनीयत को, हमारे इरादों को मुस्बत या मनफी असर देते हैं। मुश्तरी हमारे तजर्बात, हमारे इल्म और हमारी समझ और बूझ को वुसअत देता है। मुश्तरी हमें तरक्की की लगन देता है। ये हमें सखावत करना, बांटना और अता करना सिखाता है। ये कसरत की नुमाइंदगी करता है। मुश्तरी हमें नए नए तजर्बात से रूशनास कराता है और हमारी रूहानियत को बेदार करता है अल्लाह की दी हुई ताकत और तासीर से। मुश्तरी सबसे पहले हमारे अंदर एहसास जिम्मेदारी पैदा करता है और हमें इस बात पे सोचने पे तरगीब देता है, राग़िब करता है कि हमारा हदफ क्या होना चाहिए, हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमें क्या करना चाहिए। अब सूरत हाल ये है कि मुश्तरी 16 मई 2023 से लेके 25 मई 2024 तक बुर्ज सौर में है। यानी 4 माह इसे हो गए, ये सितंबर है। 4 माह से मुश्तरी बुर्ज सौर में है और इसके 8 माह अभी बाकी हैं और 4 सितंबर से 31 दिसंबर तक ये रिजत में आ चुका है, रेट्रोग्रेड है। विर्गो यानी बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले बहन भाइयों को बताने जा रहा हूँ कि मुश्तरी 16 मई 2023 से लेके 25 मई 2024 तक आपके जायचा के 9वें घर में क़याम करेगा। इसे यहाँ तकरीबन 4 माह गुजर चुके हैं और 8 माह इसके अभी यहाँ पे बाकी है। आपके जायचे का 9वां घर आपकी रूहानियत, आपके दूर दराज के सफ़र, चाहे वो बैरून मुल्क का सफ़र है या चाहे अंदरूने मुल्क आप तवील सफ़र करते हैं, आपकी कसरत, आपकी वुसअत, आपकी तौसी, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक आपके जायचा के 9वें घर के साथ है। आपके जायचा के इस 9वें घर में 12 साल के बाद मुश्तरी आया है और 13 माह यहाँ क़याम कर रहा है। अब आपने 4 महीने गुजार लिए हैं। अब आप सुनिए कि आपके साथ क्या हो चुका है और क्या होने वाला है, इसकी क्या तवक्को की जा सकती है। ये इल्म गैब नहीं है। देखिए ना, आप एक इश्तिहार पढ़ते हैं कि फलां तारीख को फलां मौलवी साहब फलां जगह खिताब करेंगे, तो क्या ये कोई इल्म गैब है? एक तजर्बा है, एक मुशाहिदा है, एक चीज़ जिसे तय कर दिया गया है कि मौलवी साहब से टाइम लिया है, इश्तिहार छाप दिया है, फलां तारीख को मौलवी साहब आएंगे और खिताब करेंगे। अब इस पे तो कोई फतवा नहीं लगाएगा ना कि आपको इल्म गैब है, आपको कैसे पता कि मौलवी साहब आएंगे या नहीं आएंगे। भाई ये एक तजर्बे की बात है कि जब बुलाया है तो आएंगे। तो इल्म नजूम कोई गैब दानी का इल्म नहीं है। ये सदियों के तजर्बात और मुशाहिदात से एक चीज साबित हुई है, उसको बयान किया जा रहा है। तो अब बात यह है कि मुश्तरी आपके एतमाद में इजाफा कर रहा है, आपकी जिंदगी के जो नज्म नसक है उसमें काफी बेहतरी ला रहा है। आपने अब तक जिंदगी में जो नहीं सीखा था, जो नहीं जाना था, आप यकीन कीजिए इन पिछले 4 महीनों में आपने बड़े बड़े तजर्बात हासिल किए हैं और आप एडवेंचर करना चाहते हैं। आप अब कुछ ना कुछ करने पे तुले हुए हैं। आपको जज्बा मिल रहा है, ताकत मिल रही है, तवानाई मिल रही है। आप दुनिया को कुछ करके दिखाना चाहते हैं और
ان حالات میں اگر کسی نے آپ کو یہ کہہ دیا کہ یہ آپ کے بس کا روگ نہیں ہے یا آپ نہیں کر پائیں گے یا آپ سے نہیں ہوگا، تو اس سے آپ کو اور تحریک ملے گی، اس سے آپ کے جوش میں، آپ کے ولولہ میں، جذبہ میں اور زیادہ اضافہ ہوگا۔ آپ محنت بھی بہت کر رہے ہیں، اور اگر نہیں کر رہے تو آپ کو کرنی چاہیے، آپ کو اپنا پسینہ بہانا چاہیے، آپ کو چھوٹی چھوٹی رکاوٹوں سے دل برداشتہ نہیں ہونا ہے۔ آپ یقین کیجئے، آپ امیگریشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ ٹریول ابراڈ کرنا چاہتے ہیں، آپ مستقل طور پہ پردیس سدھارنا چاہتے ہیں، وہیں مستقل رہائش رکھنا چاہتے ہیں، اس کے لیے جون 2024 تک یہ بہترین وقت چل رہا ہے۔ وقت کی طاقت اور تاثیر سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ بڑی آسانی سے مبارک سفر کر سکتے ہیں، آپ حج، عمرہ، زیارت اور مقدس مقام کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ آپ کی زبان میں تاثیر آ چکی ہے، آپ مستجاب الدعوات بن رہے ہیں۔ چونکہ نواں گھر روحانیت کا گھر ہے، تو آپ کے لیے دعا کرنا، اسماء حسنہ، ادعیہ مسنونہ، مبارک دعائیں، تلاوت قرآن اور وہ تمام چیزیں جو آپ کی روحانیت کو بڑھاتی ہیں، ان کو بروئے کار لانا آپ کے لیے نہایت سود مند ثابت ہوگا۔ نویں گھر کا تعلق اعلیٰ تعلیم کے ساتھ بھی ہے۔ آپ تعلیمی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، آپ زبردست، انتہائی ناقابل فراموش کامیابی حاصل کریں گے۔ آپ کا وظیفہ لگ سکتا ہے، آپ کو ماہانہ شہریہ مل سکتا ہے، آپ کو اعزاز مل سکتا ہے، آپ ڈگری اچھے نمبروں کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں، آپ امتحان میں ٹاپ کر سکتے ہیں، بہترین کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ محنت اور لگن شرط ہے۔ آپ کی سمجھنے کی صلاحیت بیدار ہو رہی ہے، ہو چکی ہے، 4 ماہ ہو گئے، 8 ماہ باقی ہیں۔ آپ نئی زبان سیکھ سکتے ہیں، آپ کی زبان میں تاثیر آ چکی ہے، قوت گویائی میں بہت اضافہ ہو چکا ہے، اور اس کا یہ فائدہ بھی ہوگا کہ آپ کو آپ کے افراد خانہ جو آپ کے فیملی ممبرز ہیں، ان کی طرف سے غیر معمولی مدد ملے گی، آپ کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، اور آپ کو ایک معاون، مددگار، اچھا دوست یا لائف پارٹنر، جیون ساتھی مل سکتا ہے، جو آپ کی مدد کرے گا، جو آپ کو آگے بڑھنے میں حوصلہ افزا کردار ادا کرے گا۔ تو اپنی ذات کے حصار سے باہر نکلیے۔ میں نے پچھلے ماہ جو اگست 2023 کا ماہانہ ہوروسکوپ دیا تھا آپ کے لیے، برج سنبلہ کے لیے، اس میں میں نے بڑے بیان، بڑے واضح انداز میں آپ کو یہ کہا تھا کہ اپنے اندر کے خول سے باہر آ جائیے، تھوڑا طنز و مزاح کیجئے، چھوٹی چھوٹی خوشیاں حاصل کیجئے، سمجھنے، سیکھنے اور محبتیں بانٹنے اور خود کو فروغ دینے کا وقت ہے۔ اس وقت سے فائدہ اٹھا لیجئے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔